अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिजनेस चैनल। ब्रदर, आज का वीडियो इस हवाले से है कि पाकिस्तानी करेंसी नीचे आ गया, महंगाई रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, गरीब का जीना मुश्किल है, गरीब का एक या दो वक्त की रोटी हासिल करना उसके लिए मुश्किल है, गरीब के खर्चे पूरा करना उसके लिए बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि एक मज़दूर की दिहाड़ी आजकल 700-800 रुपये है। तो 700-800 रुपये में भला इसका किया होगा। सब्ज़ी हाई लेवल पे है, घी, पेट्रोल, किसी भी चीज़ को आप ले लें तो पाकिस्तान में कोई भी चीज़ जिसकी प्राइस कम है ऐसे बिल्कुल नहीं। A to Z चीज़ों के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं। तो इन मुश्किल हालात में हम अपनी ज़िंदगी का गुज़र बसर कैसे करेंगे, इन मुश्किल हालात में हम अपने ख़र्चे कैसे कंट्रोल करेंगे, इन मुश्किल हालात में हम आगे कैसे बढ़ेंगे, तो आसान सा फार्मूला है भाई। अगर एक तरफ हालात महंगाई की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, रोज़ बरोज़ महंगाई होती जा रही है, तो इसका तरीक़ाकार है, इसका हल है। इसका तरीक़ाकार ये है कि अगर एक तरफ पेट्रोल महंगा होता जा रहा है, सब्ज़ी, घी, चीनी, चावल, हर चीज़ का प्राइस डबल होता जा रहा है, तो हम अखराजात में मियाँ-रवी करेंगे, एतदाल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-इक़्तिसादु फ़ी नफ़क़ति निस्फ़ुल मईशा। अखराजात में मियाँ-रवी करना, मियाँ-रवी इख्तियार करना, ये निसफ़ ज़िंदगी है। क्योंकि अगर हम अखराजात में मियाँ-रवी करेंगे, अखराजात के साथ हम गुजारा करेंगे, तो ये निसफ़ ज़िंदगी है। तो एक तरफ अगर महंगाई बढ़ती जा रही है, चीज़ों के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं, डॉलर ऊपर की तरफ जा रहा है, सोना ऊपर की तरफ जा रहा है, तो दूसरी तरफ हम गुजारा करेंगे, जो चीज़ें पहले हम ज़्यादा इस्तेमाल करते थे उसके साथ हम गुजारा करेंगे। गुजारे का फ़ायदा ये होगा कि हम ज़्यादा नुकसानात से बचेंगे, ज़्यादा ख़र्चे से बचेंगे। और दूसरे तरीके से हम महंगाई का मुकाबला इस तरह कर सकते हैं कि हम अपने कारोबार पे ज़्यादा तवज्जो देंगे। अपने कारोबार पे हम किस तरह तवज्जो देंगे? हम अपने कारोबार पर इस तरह तवज्जो देंगे कि जो बरदरा किराम रोज़मर्रा 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, बाद इस तरह होते हैं 10-20 हज़ार रोज़ाना कमा रहे हैं, तो उसका आधा हम बचाने की कोशिश करेंगे। वो आपकी बात ठीक है, मुश्किल हालात अल्लाह की तरफ से आ रहे हैं, लेकिन हम मुश्किल हालात के लिए पहले से आड़ कड़ा करेंगे, पहले से सेटिंग कड़ा करेंगे। क्योंकि अभी जो महंगाई है ये तो फिर भी कम है, आगे पता नहीं किस तरह महंगाई आएगी, आगे पता नहीं किस तरह का बम गिरेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। इज़्ज़त देने वाला, ज़लील करने वाला अल्लाह ही की ज़ात है, इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह ही के हाथ में है। लेकिन हम इंसान को जो सोच दिया है, इंसान अपनी सोच के मुताबिक फ़ैसले करेंगे। तकदीर दुआ से बदलता है, हम दुआ से अपना तकदीर बदल देंगे और हम ये दुआ करेंगे कि या अल्लाह हमारी इज़्ज़त अपनी जगह पे हो। महंगाई चाहे जितना बढ़ जाए, चीज़ों के प्राइस जितना बढ़ जाए, हम कारोबार पे तवज्जो देंगे, हम अपने ख़र्चे कंट्रोल करेंगे,
جو بندہ اپنے آپ کو مالدار کرنا چاہتا ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ روزانہ جو پیسے کما رہا ہے اس کا نصف یا نصف سے زیادہ وہ بچا کے رکھے گا، تو اس کا بزنس، اس کی زندگی کا رہن سہن خود بخود آگے بڑھے گا، کیونکہ بچت سے، مہنگائی کنٹرول کرنے سے زندگی کا آدھا سفر آسان ہوتا رہتا ہے۔ تو ہم اس طریقے سے اپنے زندگی کا پہیہ اس طرح چلائیں گے۔ جب تک ہم اپنے کاروبار کو ڈبل کرنے کی کوشش کریں گے، جب تک ہم اپنے کاروبار کو تیز ہونے کی کوشش کریں گے، تب تک مہنگائی ہم پر اثرات نہیں کرے گا، تب تک مہنگائی ہم سے دور بھاگے گی، تب تک مہنگائی کا ہمیں پتہ نہیں چلے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا جس پر بیماری آتی رہتی ہے، اگر وہ صحت مند ہو تو سب سے پہلے اس کا صحت جاتا رہتا ہے، لیکن اگر اس کا صحت نہیں تو بیماری آنے کی وجہ سے اس کے ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ مرنے کے چانسز ہوتے ہیں۔ لیکن اگر اس کا اچھا خاصا صحت ہے، جسم پر چربی ہے، گوشت ہے، تو سب سے پہلے اس کا چربی، اس کا گوشت پگھل جاتا ہے۔ تو اس طرح ہم خرچے سے گزارا کریں گے، جو روزانہ بیس پر ہم جو پیسے کما رہے ہیں اس کو بچا کے رکھیں گے، تاکہ بقایا سسٹم ہمارا جو ہے اچھا خاصا چل سکے، اور ہم مہنگائی کا اچھا خاصا مقابلہ کر سکے، یا اگر مقابلہ نہ کر سکے، ہمارا کاروبار ڈبل نہ ہو جائے، ہم آگے نہ بڑھ سکے، لیکن کم از کم اپنی ہی لیول پر اور اپنی ہی سسٹم پر برقرار رہے۔ ایسا نہ ہو کہ پہلے آپ جو ہے کروڑ پتی تھے، ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ لاکھ پتی پہ آ گئے، یا مثلاً آپ لاکھ پتی تھے، ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ ہزاروں پہ آ گئے۔ اگر ہزاروں سے لاکھوں پہ نہیں جا سکتے، لاکھوں سے کروڑوں پہ نہیں جا سکتے، کروڑوں سے اربوں پہ نہیں جا سکتے، تو کم از کم ہزاروں سے ہزاروں پہ ہی رہے۔ دوسروں کو ہاتھ پہ لانے سے بہتر ہے کہ اپنے خرچ بندہ کم کر دے اور اپنے کاروبار کو ترجیح دے دے، اپنے کاروبار کو ترجیح کے نگاہ سے ہم دیکھ لیں۔ تو برادر، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک پہ شیئر کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند نہیں تو اور بزنس آئیڈیا کے لیے اور بزنس مشورے معلومات کے لیے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو کاروبار کے بارے میں آپ کا رہنمائی ہو سکے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔